बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम क्लास 9। आज हम एजुकेशन की डायरी पढ़ेंगे 22 मार्च से लेकर 27 मार्च तक। सबसे पहले जो हमारे पास डायरी है 22 मार्च बरोज़ सोमवार की, उसमें आपका किताब का सफ़ा नंबर 14 है और हमारा ये आखिरी पॉइंट है, मुताल्लिम अपने माहौल और कायनात को समझना चाहता है। यहाँ से शुरू होके जहाँ पे इस बाब का इख्तिताम हो रहा है, सही किरदार अदा करे। यहाँ पे हमारा बाब नंबर 2 मुकम्मल हो जाता है। अब हम बढ़ते हैं 24 मार्च की डायरी की जानिब। तो यहाँ पे हमारे पास एजुकेशन में बाब नंबर 2 सवालात के मुख्तसर जवाबात मुकम्मल। लेकिन मश्क में हमारे पास शुरू में जो सवाल हैं, पहले 6 जो सवाल हैं उसके हम तफसीली जवाब लिखेंगे। तो सबसे पहले सवाल नंबर 1 का जो जवाब है वो देखें, किताब के सफ़ा नंबर 10 पे। जवाब देखें पहले सवाल का, किताब के सफ़ा नंबर 10 पे, तालीम जिन मौज़ूआत से बहस करती है, यहाँ से शुरू होके सफ़ा नंबर 11 पे, आर्ट इसलिए मतलूबा तालीमी मकासद हासिल करने की कोशिश करता है। यहाँ तक पहले सवाल का तफसीली जवाब है। अब सवाल नंबर 2 हमारे पास आता है और इसके जवाब के लिए किताब का सफ़ा नंबर 11 खोलें। दूसरे सवाल का जवाब, किताब के सफ़ा नंबर 11 पे, सकाफ़ती वर्से का तहफ़्फ़ुज़ और मुंतकली, ये वाला टॉपिक पूरा। सफ़ा नंबर 12 पे इसका इख्तिताम होता है। इसके नतीजे में इंसान फिर अपनी तमद्दनी तारीख़ के इब्तदाई दौर में चला जाता। यहाँ तक। अब सवाल नंबर 3, इसके जवाब के लिए किताब का सफ़ा नंबर 9, तालीम एक ऐसा मुसलसल अमल है, यहाँ से वो एक ख़ास किस्म के तर्ज़े मुआशरत को अमलन अपना लेते हैं। यहाँ तक तीसरे सवाल का तफसीली जवाब है। सवाल नंबर 4 के जवाब के लिए किताब का सफ़ा नंबर 12 खोलें। सकाफ़त की तश्कील नौ, ये पूरे का पूरा टॉपिक आपके इस सवाल का जवाब है। इसका इख्तिताम सफ़ा नंबर 13 पर, सकाफ़त की असल तश्कील नौ यही है। यहाँ तक। अब देखें सवाल नंबर 5, इसके जवाब के लिए खोलें आप किताब का सफ़ा नंबर 13। बच्चे के अवलीन असातिज़ा उसके वालिदैन होते हैं। यहाँ से लेकर रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस फरमान पे अमल करने से बाहम एहतराम करने वाला मुआशरा तश्कील पा सकता है। यहाँ तक। अब देखें सवाल नंबर 6, इसके जवाब के लिए सफ़ा नंबर 13 पे, मुताल्लिम ज़िम्मेदार शहरी और मुआशरे का एक रुकन होने की हैसियत से लेकर अगले सफ़े पर मुख्तलिफ़ इदारों को कामयाबी से चलाएं। यहाँ तक। अब हम बढ़ते हैं सवाल नंबर 7 की जानिब, जो कि है सवालात के मुख्तसर जवाबात तहरीर करें। इसमें पहला जो सवाल है इसका जवाब सफ़ा नंबर 10 खोलें। इल्मुल तालीम नौ उम्र होने के बावजूद एक ऐसा मज़मून है, यहाँ से लेके जिनका ताल्लुक़ बराह रास्त इस मज़मून से है। अब सवाल नंबर 2, इसके जवाब के लिए किताब का सफ़ा नंबर 11 खोलें। हमारा नज़रिया हयात से लेके बुज़ुर्गों से सीखे हैं। यहाँ तक। सवाल नंबर 3 के जवाब के लिए सफ़ा नंबर 11 खोलें। आज के दौर में सकाफ़त के तहफ़्फ़ुज़ से लेके तदरीसी तरीक़ों का तयन किया जाता है। यहाँ तक इस सवाल का जवाब बनता है आपका। सवाल नंबर 4 देखें। इसके जवाब के लिए सफ़ा नंबर 12 खोलें। जवाब हमारा शुरू होगा
ثقافت ہمیشہ ارتقا پذیر رہتی ہے، کبھی جامد نہیں ہوتی۔ ہر معاشرہ دوسرے معاشروں کی بہت سی باتوں کو اختیار کر لیتا ہے۔ اس کے بعد آپ لکھیں گے آج کے دور میں یہاں سے لے کے ثقافت کی اصل تشکیل نو یہی ہے۔ سوال نمبر 5 کا جواب سنیں آپ لوگ۔ پیسے کا ضیاع، ذہنی تناؤ، بے جا بوجھ، بے جا اسراف اور نمود و نمائش۔ سوال نمبر 6 اس کا بھی جواب سنیں آپ۔ فرد کی 5 بنیادی ضروریات کچھ اس طرح ہیں: روٹی، کپڑا، مکان، تعلیم اور صحت۔ سوال نمبر 7 دیکھیں، اس کا جواب کتاب کے صفحہ نمبر 11 پر ہے۔ انسانی زندگی کے ابتدائی ادوار سے لے کے یہ سلسلہ صدیوں چلتا رہا۔ سوال نمبر 8 کا جواب کتاب کے صفحہ نمبر 12 پہ، تعلیم کا صرف یہ کام نہیں سے لے کے تصور بھی نہ کر سکتا، یہاں تک جواب ہے۔ اب دیکھیں سوال نمبر 9، اس کے جواب کے لیے کھولیں کتاب کا صفحہ نمبر 11۔ تعلیم 3 اہم وظائف سر انجام دیتی ہے: فرد کی ضروریات کی تکمیل، یہاں تک اس کا جواب ہے۔ اب ہم ڈائری حل کریں گے 25 تاریخ کی، اور اس میں ہمارے پاس ہے باب نمبر 2 کی معروضی۔ غلط درست کا ہم نے بتانا ہے، پہلا درست، دوسرا بھی درست، تیسرا غلط، چوتھا درست، پانچواں غلط، چھٹا درست، ساتواں بھی درست، آٹھواں بھی درست، نواں بھی درست اور 10واں بھی درست۔ خالی جگہ دیکھیں، پہلے میں آئے گا تعلیم، دوسرے میں تعلیمی، تیسرے میں علم التعلیم، چوتھے میں آرٹس، پانچویں میں سائنس۔ اگلا سوال دیکھیں، اس کا درست جواب نمبر دال، دوسرے کا جواب نمبر دال، تیسرے کا الف، چوتھے کا بے، پانچویں کا دال۔ نیچے کالم کا دیکھیں آپ لوگ۔ جان ڈیوی نے کہا معاشرتی زندگی کی تشکیل نو ہی اصل میں تجربے کی تنظیم نو ہے۔ معاشرے کے قیام کے لیے ایک مشترک ثقافت کا ہونا ضروری ہے۔ سائنس کا تعلق صرف مادی پہلو سے ہے۔ قومی یکجہتی کے لیے ثقافت کا ایک ہونا ضروری ہے۔ معاشرہ توقع رکھتا ہے کہ نئی نسل اس کی ثقافت کو اپنائے۔ تعلیم کا ایک انتہائی اہم فریضہ یہ ہے کہ وہ ثقافت کی تشکیل نو کرتی ہے۔ ناخواندہ اور نیم خواندہ معاشرے میں کام نہیں دیتی جمہوریت۔ اب آپ لوگ دیکھیں اپنی 27 مارچ کی ڈائری، باب نمبر 3 شروع ہو رہا ہے، انسانی نشو و نما اور بالیدگی۔ سب کے آغاز میں بچے میں تبدیلیاں فطرتی اور قدرتی ماحول کے اثرات کی وجہ سے پیدا ہوتی ہیں۔ یہاں سے لے کر تفصیل سے جائزہ پیش کیا جا رہا ہے۔ یہاں تک آپ کا آج کا سبق ہے۔ اس پیراگراف کو اچھی طرح سے آپ نے یاد کرنا ہے۔ اللہ حافظ۔